सर बाहर कॉलेज यूनिफॉर्म में एक लड़की आई है। इसे सड़क से छोटी बीबी की रशियन किट मिली है। मुलाजिम की इतला पर काशान मलिक ने सुख का सांस लिया। इसकी जिद्दी लाडली बहन अपनी बिल्ली की वजह से कमरे में बंद थी। लाउंज में दाखिल होते काशान ने एक लम्हे में यमुना की गुर्बत का अंदाजा लगा लिया। बोलो लड़की, क्या इनाम चाहिए? सर मुझे आपकी सिफारिश चाहिए। मेरा मतलब कि आपकी एक फोन कॉल से मेरा काम हो जाएगा। बात करते करते यमुना की आवाज भर आई। मेरे भाई को पुलिस उठाकर ले गई है। इसका कोई कसूर नहीं था। एक आवारा अमीर ज़ादे की जिद की वजह से ये सब हुआ। तुम्हें कैसे पता वो आवारा भी था? काशान इसे दिलचस्पी से देखते बोला, वो जी, इसकी बहन भी आवारा थी मेरे भाई के साथ। जस्ट शट अप। बिरयानी दम पर लगाकर वो पलटी। रायता इसने पहले ही तैयार करके रखा था। दिल फरेब सी खुशबू ने पूरे किचन को घेर लिया। एक नरम सी मुस्कुराहट के साथ वॉश बेसिन पर आकर इसने हाथ धोए और खुश करके जाहिद के कमरे में चली गई। हैरत की बात थी कि 1 घंटा हो चुका था इसके भाई को ऑफिस से आए हुए और मुसलसल अपने कमरे में बंद था। इससे पहले कि इसकी खैरियत दरियाफ्त करने के लिए वो इसके कमरे तक जाती, बाहर लकड़ी का दरवाजा बड़े जोरदार तरीके से धड़धड़ाया गया और सहन में खड़ी हुई लड़की ने पलटकर हैरत से दरवाजे को देखा। वो इस इलाके के इमाम मस्जिद के बच्चे थे और पूरे इलाके में इनकी अच्छी खासी इज्जत थी। ऐसा कैसे हो सकता है कि आने वाले इतनी बदतमीजी से दरवाजा खटखटाता और इससे पहले कि वो दरवाजे की जानिब जाती, दरवाजा जोरदार तरीके से खोलने की कोशिश की गई और बाहर से अजीब सी आवाजें आने लगी। वो कुछ भी समझ नहीं पा रही थी जब जाहिद कमरे से बाहर निकला और इससे फौरन कमरे में जाने के लिए कहा। ये कौन लोग हैं भाई? जाहिद की जानिब जल्दी से बढ़ते हुए इसने हैरान और परेशान होकर सवाल किया और जब जाहिद इसे तसल्ली आमेज नजरों से देखते हुए दरवाजे की जानिब बढ़ गया, वो जल्दी से अपना दुपट्टा दुरुस्त करती कमरे में दाखिल होने लगी। जाहिद के दरवाजा खोलने पर एक अजनबी शख्स अंदर दाखिल हुआ। इनके रिश्तेदारों में तो क्या, पूरे इलाके में ऐसा कोई भी शख्स नहीं पाया जाता। इसके चेहरे पर अजीब सा गुस्सा और मगरूरी छाई हुई थी। वो दरवाजे की ओट में खड़ी रह गई। इस शख्स ने आगे बढ़ते हुए जाहिद का गिरेबान पकड़ लिया। वो चीख चीख कर इस पर इल्जाम लगा रहा था। तुम्हारी इतनी हिम्मत मेरे टुकड़ों पर पलने वाले नमक हराम, तुम मेरी बहन को गंदी नजर से देखो, इसे खौफजदा करने की कोशिश करो। तुम गिरेबान से पकड़कर जाहिद को झंझोड़ते हुए वो हर हद पार करता जा रहा था, जबकि कांपते हुए वजूद को समेटकर वो साकित खड़ी रह गई। इसका भाई कभी भी ऐसा नहीं कर सकता था। जाहिद उम्र में से 5 साल बड़ा था, लेकिन वो आंखें बंद करके अपने भाई पर यकीन कर सकती थी। हंगामा बढ़ता जा रहा था। इर्द गिर्द से लोग इकट्ठे होने लगे। जाहिद अपनी सफाइयां पेश कर रहा था और वह दरवाजे की ओट में छुपी रह गई। अगर इस वक्त वो तमाम मर्दों के सामने बाहर जाती तो जाहिद के लिए मुश्किलात खड़ी कर सकती थी और बाद में इसे जाहिद की तरफ से इसे गुस्से का भी सामना करना पड़ सकता था। लेकिन इसके चेहरे की उड़ी हुई रंगत बता रही थी कि वो अपने भाई को कभी भी इतनी मुश्किल में घिरा हुआ नहीं देख सकती। न जाने वो शख्स कौन था। इसके भाई को घसीट कर गली तक लेकर गया। वो सहन में दौड़ती चली आई, लेकिन जब वो गली तक गई, इसने बड़ी गाड़ी को गली में मुड़ते हुए देखा था और इसके भाई को पुलिस पकड़कर ले जाने के लिए तैयार खड़ी थी। छोड़ दे भाई को जाहिद भाई। जल्दी से आगे बढ़ते हुए वो अपने भाई के सीने से जा लगी, जबकि जाहिद के चेहरे पर बेचारगी और शर्मिंदगी फैली हुई थी। भरे इलाके में इनकी इज्जत खराब हो गई। लोग हैरान और परेशान इन्हें देख रहे थे। कोई भी यकीन नहीं कर सकता था कि जाहिद जैसा शरीफ शख्स इतना बड़ा कदम उठा सकता है। यमुना, तुम घर जाओ। अपनी बहन को सीने में छुपाते हुए इसने इन जालिम लोगों से दूर रखना चाहा, लेकिन यमुना दुपट्टे में सिमटी घर आए जा रही थी। इसकी आंखों से आंसू टूट टूट कर गिर रहे थे।
अपने भाई को तकलीफ में कैसे देख सकती थी, जबकि जाहिद ने इसका चेहरा दोनों हाथों में थाम लिया। तुम घर जाओगी और घर में रुको, मैं आ जाऊंगा। तुम्हारे भाई ने कुछ भी नहीं किया। वो नहीं जानती थी वो कोई झूठी तसल्ली थी या दिलासा था, लेकिन इस रोज पूरे इलाके के सामने पुलिस इसके भाई को गिरफ्तार करके ले गई, और गिरफ्तार करवाने वाला शख्स कोई और नहीं बल्कि काशान मलिक था। मलिक ग्रुप ऑफ इंडस्ट्री का इकलौता वारिस, जिसकी बहन के एक इल्जाम ने पूरी कहानी का पांसा पलट दिया, और जाहिद वकारुद्दीन का खूबरू और शरीफ बेटा इसकी लपेट में आ गया। हकीकत क्या थी ये कोई नहीं जानता था सवाए खुदाए बुजुर्ग की जात के, लेकिन वो रात इसने जिस तरह गुजारी वो जानती थी। इसकी माँ की कजन, जिसे वो खाला कहा करती थी, इस रात इसे अपने घर लेकर गई, लेकिन भाई के अलावा कहीं भी सुकून नहीं था। यूं लग रहा था जैसे पूरी दुनिया में वो लावारिस रह गई है। माँ बाप की बात भरी दुनिया में इसके पास एक आखिरी सहारा इसका भाई था। पूरी रात गुजर गई, लेकिन इसका भाई वापस नहीं आया। वो जानती थी कि जिन लोगों ने इसे गिरफ्तार करवाया वो कोई आम नहीं है। वो बार बार सर कह रहा था, तो यकीनन वो इसका सर ही होगा। फजर की नमाज राहीला खाला के घर अदा करने के बाद वो अपने घर वापस आ गई। सबसे पहले अपने भाई के कमरे में पड़े हुए तमाम कार्ड और कागजात को इसने कंगाल मारा। कुछ औरतें अफसोस के लिए इसके पास आने लगीं, कुछ बस तमाशबीन के तौर पर, और कुछ औरतों को सिर्फ छानबीन की आदत थी, लेकिन इनके सवाल इसके दिल में जख्म कर रहे थे। अपने भाई के साथ साथ वो भी तड़प रही थी, लेकिन इसके पास कोई रास्ता नहीं था। तमाम कागजात छान मारने के बाद बिलाखिर इसे अपने भाई के ऑफिस का एड्रेस मिल गया, और तकरीबन दोपहर के करीब शॉल को कंधों पर रखकर वो खुदा का नाम लेकर घर से बाहर निकल आए। सफेद रंगत में सुर्खियां खिली हुई थीं। अपनी बड़ी बड़ी आंखों को रो रो कर इसने सुर्ख कर लिया, लेकिन अंदर की वहशत किसी सूरत भी कम नहीं हो रही थी। तकरीबन 1 घंटे की मुसाफत के बाद रिक्शे वाले ने रिक्शा मतलूबा जगह पर उतार दिया, और जिंदगी में पहली बार अपने भाई की हिफाजत के बगैर वो घर से बाहर आई थी। डरना तो बनता था। शॉल को मुट्ठी में लिए वो सिर्फ अपने भाई की जिंदगी की उम्मीद लेकर इस शानदार बिल्डिंग के सामने उतरी। मलिक ग्रुप ऑफ इंडस्ट्री लिखे हुए बोर्ड पर एक नजर डालने के बाद इसने गहरी सांस भरते हुए अंदर की जानिब कदम बढ़ाने चाहे। इससे बॉस के कदमों में बैठ जाना पड़ता, लेकिन हर सूरत वो अपने भाई की जिंदगी की भीख मांगना चाहती थी, इस शख्स से जो इनके लिए मगरूरी का खुदा बन बैठा। लेकिन शायद ये आजमाइश इतनी तवील थी कि अभी इसका इख्तिताम लिखा हुआ ही नहीं था। गार्ड ने इसे दरवाजे में रोक लिया। मुझे सर से मिलना है, प्लीज मुझे अंदर जाने दें, मेरा अंदर जाना बहुत जरूरी है। अपनी मुलायम सी आवाज में इल्तिजा करते हुए वो अंदर जाने की भीख मांग रही थी, और गार्ड बजट खड़ा था। आप अपना तारुफ करवाएं, सर को आपके बारे में बता दिया जाएगा। इस तरह मैं आपको अंदर नहीं जाने दे सकता। और इस खरांड से मर्द की तेज आवाज सुनकर वो सहम कर दूर हो गई। बड़ी बड़ी आंखें एक बार फिर भीग उठी। ऐसा कैसे हो सकता था कि वो यहाँ से नामुराद चली जाए। इसके लिए गार्ड के सामने हाथ जोड़ दिए। खुदा का वास्ते मुझे अपनी बेटी समझकर अंदर जाने दे, मैं बहुत तकलीफ में हूँ। वो जानबूझकर यहाँ अपने भाई का जिक्र नहीं कर रही थी। जानती थी कि अगर इसने गलती से भी जाहिद का नाम ले लिया तो हो सकता है वो दोहरी मुसीबत में फंस जाती। जाओ बीबी, अगर भीख मांगनी है तो सड़कों पर जाकर मांगो, ऐसे किसी भी अरे गहरे से नहीं मिल लेते। इस रोज शिद्दत से इसे अपनी औकात और गरीबी का अंदाजा हुआ। पहली बार इसे इस बात से नफरत हो रही थी कि खुदा ने ऐसे लोगों के मोहताज बनाया। वो कितनी देर मेहनत करती रही, लेकिन गार्ड ने इसे अंदर नहीं जाने दिया, और बाहर आकर एक चबूतरे पर बैठे हुए इसने घुटने पर सर रख लिया। इसका दिल चाह रहा था कि वो धारे मार मार कर रोना शुरू कर दे।
یہیں سے چیخ چیخ کر اس شخص کو پکار کر کہے کہ دنیا میں اس کا واحد سہارا اس کا بھائی ہے اور اس کا سہارا نہ چھینے۔ اس نے سب کچھ کھو دیا، اب ایک آخری اس شخص کو کھونے کا وہ تصور بھی نہیں کر سکتی۔ لیکن یہ بس اس کی خام خیالی تھی۔ بڑی بلڈنگ میں بند کمروں میں بیٹھنے والے لوگوں کے دل پتھروں کے ہوا کرتے ہیں۔ اگر وہ چیخ بھی پڑتی تو شاید اس کی چیخ گلے میں دب جاتی، لیکن اس کی آواز ان سنگ مرمر کی دیواروں سے ٹکرا کر ٹھاٹھ سے بیٹھے ہوئے کاشان ملک کے کانوں تک نہیں پہنچ سکتی تھی۔ آدھے گھنٹے سے 1 گھنٹہ اور پھر 1 سے 2 گھنٹے گزر گئے۔ وہ اس طرح بیٹھی رہی، گارڈ نے اسے کتنی بار جانے کے لیے کہا لیکن وہ نہیں گئی، اور بالآخر تنگ آ کر گارڈ نیوز کے پاس آ کر ہاتھ جوڑ دیے۔ میری نوکری کا مسئلہ ہے، میرا بیٹا، خدا کا واسطہ تمہیں جاؤ یہاں سے۔ وہ اسے التجا کر رہا تھا اور اس نے پہلی بار اپنی جیسی بے بسی کسی اور کی آنکھوں میں محسوس کی۔ میں کاشان ملک سے ملنا چاہتی ہوں، خدا کے لیے مجھے ایک بار ملنے دیں۔ آپ یقین کریں میں بہت مصیبت میں ہوں۔ لیکن اس کی بے بسی سے زیادہ شاید مقابل کو اپنی نوکری کی فکر تھی۔ یہ رکھ لو، یہ صاحب کی رہائش گاہ ہے، اس ایڈریس پر ان کے گھر چلی جانا، وہ تم سے ملاقات کر لیں گے، لیکن یہاں سے چلی جاؤ اگر مجھے خود سے بڑا سمجھتی ہو۔ وہ شخص اس کے ہاتھ سامنے کارڈ بڑھائے بڑی امید سے اسے دیکھ رہا تھا، اور کانپتے ہاتھوں سے کارڈ تھام کر وہ مشکور نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ خدا حافظ۔ اس کے لبوں نے بے آواز حرکت کی اور وہ پلٹ کر سڑک کی جانب چل پڑی، جبکہ گارڈ نے سکھ کی سانس خارج کرتے ہوئے ایک بار پھر اپنی سیٹ سنبھال لی۔ کبھی کبھی ہم مجبور ہوتے ہیں، لیکن مقابل ہم سے بھی زیادہ مجبور ہوتا ہے، اور یہاں وہ دونوں ہی ایک دوسرے سے زیادہ مجبور تھے۔ وہ نامراد ہو کر اس کارڈ کو تھامے وہ واپس لوٹ آئی۔ اب اسے کل کا انتظار تھا، یعنی اس کا بھائی یہ دوسری رات بھی جیل میں کاٹنے والا تھا۔ ٹیکسی شاندار سڑکوں پر رواں دواں تھی۔ ایک رات پھر کانٹوں پر گزار کر اگلے دن بھی جب اسے لگا کہ آفس کا ٹائم ختم ہو چکا ہے، وہ گھر سے نکل پڑی۔ کل کی طرح آج بھی بڑی امید لے کر جا رہی تھی۔ اسے ہر صورت اس ایڈریس پر پہنچ کر ملک کاشان سے ملاقات کرنی تھی۔ گلابی لبوں کو ایک دوسرے میں پیوست کیے وہ ہرگز نہیں چاہتی تھی کہ وہ کون سی مصیبت سر لے کر اس شخص کے سامنے جا رہی ہے جو اس کی پوری زندگی کو بدل دینے کی حیثیت رکھتا ہے۔ لمحے بھر میں اس کے کمرے میں گہری خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ وہ صوفے پر بیٹھا تھا، ہمیشہ کی طرح فارمل ڈریس، چمکتی ہوئی آنکھیں، شاندار شخصیت، چہرے پر چھائی ہوئی سنجیدگی اور مغروری، سلیقے سے بنائے ہوئے بال اور اس کے وجود سے اٹھتی ہوئی خوشبو نے کمرے کی ہر چیز کو گویا اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا۔ لبوں کو ایک دوسرے میں پیوست کرتے ہوئے اس کی انگلیاں بڑی تیزی سے لیپ ٹاپ کی اسکرین پر گردش کر رہی تھیں۔ کافی دیر کے بعد اپنا کام مکمل کر کے اس میں صوفے کی پشت سے ٹیک لگا لی۔ اپنی آنکھوں کو بند کرتے چھناکے سے نورالعین کا چہرہ اس کے آنکھوں کے سامنے لہرایا اور اس نے پٹ سے اپنی آنکھوں کو کھول دیا۔ کافی دیر پہلے ملازمہ آ کر بتا کر گئی تھی کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں نورالعین نے ایک نوالہ بھی اپنے حلق سے نہیں اتارا۔ وہ 20 سالہ ضدی لڑکی آج بھی اس کے لیے ایک چھوٹی سی بچی تھی جو اس کی سانسوں کو اٹکا سکتی تھی۔ اس کی ریشن کٹ جو کہ اس کے بھیا کی جانب سے گفٹ تھی اور ہر وقت اس کے گرد منڈلاتی رہتی۔ اس کا کھو جانا ایسا صدمہ تھا جسے وہ 24 گھنٹوں سے بھلا نہیں پا رہی تھی۔ جب تک وہ ریشن کٹ اس کے سامنے نہیں ہوتی اسے ہرگز بھی کھانا نہیں کھانا تھا۔ حالانکہ کاشان نے اس کے بجائے اپنا نہ جانے کتنی حسین سے حسین بلیوں کی پیشکش کی، لیکن اس کی جانب سے ہر پیشکش مسترد ہو گئی۔ خود کو تھوڑا سا سیٹ کرتے ہوئے وہ کمرے سے باہر نکل آیا۔ وہ نور کو اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ اس کے پاس بیش بہا دولت تھی، ایسی ہزاروں کیٹس وہ اپنی بہن کو گفٹ کر سکتا تھا، لیکن اس کے چہرے پر چھائی ہوئی اداسی نہیں دیکھ سکتا تھا۔ سیڑھیاں اترتے ہوئے وہ جو ہی نیچے آیا، اس نے گلزمان کے ساتھ ایک چھوٹی سی لڑکی کو
داخلی دروازے سے اندر آتے دیکھا جس کے ہاتھ میں وہی رشین بلی تھی جس کی وجہ سے اس کی بہن پچھلے 24 گھنٹوں سے کھانا نہیں کھا رہی تھی۔ کچھ دیر وہ بے یقین ہو کر اسے دیکھتا رہا اور لپکتے ہوئے پھر آگے بڑھ کر وہ کیٹ اس لڑکی کے ہاتھ سے لے لی جو کہ حیران و پریشان اس شخص کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ اوہ مائی گاڈ، فائنلی یہ مل گئی۔ زمن جاؤ اور نور کو بلا کر لے کر آؤ۔ اس لڑکی کو مکمل نظر انداز کیے بڑی محبت سے اس کیٹ کو دیکھ کر وہ گلزمن کو حکم دے رہا تھا جو جی کہہ کر سر جھکاتی بھاگتی نور کے کمرے کی جانب بڑھ گئی، جبکہ وہ ابھی تک اس بلی کے نرم و ملائم بالوں میں انگلیاں پھیر کر اسے دیکھے جا رہا تھا، جبکہ وہ لڑکی چند قدموں کے فاصلے پر اپنی شال کو درست کیے حیران و پریشان اس شخص کو دیکھ رہی تھی جو اتنا پرسکون تھا۔ پچھلے 2 دنوں سے اس کی سانس اٹکی ہوئی تھی، اس کا بھائی جیل میں پڑا تھا، اس پر اتنا سنگین الزام لگائے گئے اور یہ لوگ کس مصیبت میں دھکیل کر خود اتنے سکون سے ایک بلی کے کھو جانے کا ماتم منا رہے تھے۔ امیر لوگ اور ان کے چونچلے۔ کچھ دیر کے بعد وہ چیختی چلاتی لڑکی دوڑ کر باہر آئی اور آتے اپنے بھائی کے ساتھ ساتھ اس بلی سے لپٹ گئی۔ تھینک یو سو مچ بھائی، آپ نہیں جانتے میں اس کے بغیر کتنی سیڈ تھی۔ اس 20 سالہ لڑکی نے اپنے پھولے پھولے رخساروں کو دبا کر اپنے دونوں لبوں کو باہر نکالا اور یا پھر اپنی ایڑیاں اٹھاتے ہوئے اپنے بھائی کے رخساروں کو چوم کر اس بلی کو پیار کرتے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی، جبکہ آنے والی لڑکی کو اس نے بھی مکمل نظر انداز کر دیا تھا، جس کی توجہ پہلے ان کے گھر کی جانب تھی ملکہ شان کی جانب، اب اس کی توجہ اس لڑکی کی جانب مبذول ہو گئی جو لڑکی اس شخص کو لپٹ کر بھائی بھائی کہتی جا رہی تھی، یعنی یہی وہ نازک سی دوشیزہ تھی جس نے اس کے بھائی پر الزام لگایا۔ اس کے کمرے کے بعد دروازے کو دیکھتے ہوئے وہ سوچ رہی تھی، جھپکا شان نے گلزمن کی جانب دیکھ کر پوچھ لیا، گلزمن کہاں سے ملی یہ کیٹ اور یہ لڑکی کون ہے؟ اس کی سنجیدہ آواز پر یمنا نے پلٹ کر اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے اسے دیکھا اور پھر انگلیاں چٹکھاتے ہوئے گردن جھکا لی، جبکہ گلزمن اب اس کا تعارف کروا رہی تھی جتنا وہ جانتی تھی۔ پتہ نہیں صاحب، یہ جب میں گھر میں داخل ہوئی تو ان کے ہاتھ میں چھوٹی بی بی کی کیٹ تھی، اس لیے سبتین اسے اندر لے آیا۔ ایک نظر اس لڑکی کے چہرے پر ڈالتے ہوئے گلزمن کو جتنا معلوم تھا اس نے بتا دیا اور وہ شخص نرم سی مسکراہٹ سے اس لڑکی کو دیکھتا بڑی باریک بینی سے اس کا جائزہ لینے لگا۔ 22 سالہ میں نازک سی لڑکی جس کا ملائم چہرہ مکھن کی طرح شفاف تھا، سر جگمگاتے ہوئے عارض بڑی بڑی آنکھیں، چہرے کے اطراف میں گرتی ہوئی لٹیں اور آنکھوں میں پھیلی ہوئی افسردگی جو اسے اور حسین بنا رہی تھی۔ کہاں سے ملی تمہیں یہ کیٹ؟ کیا تم یہی دینے آئی تھی؟ اس لڑکی کی ظاہری شکل و صورت کو دیکھتے ہوئے اسے محسوس ہو گیا کہ وہ بہت چھوٹے گھر کی لڑکی ہے جو شاید انعام کے لالچ میں یہاں تک چلی آئی۔ وہ باہر سڑک پر یہ جھاڑیوں کے درمیان پھنسی ہوئی تھی، سو میں نے نکال لی۔ اس کیٹ کو یہاں لاتے ہوئے اسے اندازہ نہیں تھا کہ یہ بلی بڑی وجہ بن جائے گی اس کی ملکہ شان سے ملاقات کے لیے، حالانکہ جب اس نے اس آزادی دلوا کر اپنے ہاتھوں میں بھرا تو اس نے سوچ لیا وہ اس بلی کو گھر لے کر جائے گی، لیکن یہاں اس کے مالک ہی بدل گئے، سو وہ خالی ہاتھ کھڑی کاشان ملک کو دیکھتی کھڑی رہ گئی۔ بہت شکریہ، تم نے بہت اچھا کام کیا، بتاؤ اس کے بدلے میں تمہیں کیا چاہیے؟ وہ پینٹس کی پاکٹ میں ہاتھ ڈال کر بڑی جاذبیت سے اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا جو سفید دوپٹے کے حالے میں جگمگا رہی تھی۔ میک اپ سے شفاف معصوم سا چہرہ، بھرے سے رخسار جن کی سرخ و سفید رنگت نے مقابل کو اپنی جانب کھینچ لیا۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنی مخملی لبوں سے کچھ کہتی، مقابل قدم اٹھاتے ہوئے اس کی جانب بڑھا اور سینے پر بازو لپیٹ کر اس کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ 10,000، 20,000 یا 50,000؟ میرے خیال میں اتنی رقم تمہارے لیے کافی ہوگی۔ سر سے پیر تک اسے دیکھنے کے بعد وہ دلکشی سے مسکرایا اور سامنے کھڑی ہوئی چھوٹی سی لڑکی کی رنگت لمحے بھر میں سرخ ہو گئی۔ میں یہاں آپ سے کوئی رقم وصول کرنے نہیں آئی ملک صاحب۔ وہ بولی تو اس کا لہجہ ملائم تھا لیکن اتنا نہیں جتنا اس کی شکل۔ مہک ملک کاشان کے چہرے پر حیرت اور اس کے بعد دلچسپی ابھری۔ اپنے لبوں کو گول کرتے وہ آنکھیں مٹکا کر اسے دیکھتا رہ گیا۔ ابھی تک اسے اندازہ نہیں تھا کہ سامنے کھڑی ہوئی لڑکی کون ہے، لیکن جس طرح وہ اس کی آنکھوں میں گھور کر دیکھ رہی تھی
اس کے لیے دلچسپی تھی، ورنہ آج تک ہزاروں لڑکیاں اسے بس ٹک کی طرح باندھ کر دیکھتی ہیں یا پھر اس کی دولت کی وجہ سے اس کے گرد منڈلانے کا فریضہ سر انجام دیتی ہیں، لیکن یہ لڑکی کچھ منفرد تھی۔ آپ شاید مجھے بیکارن سمجھ رہے ہیں، میں یہاں آپ سے کوئی رقم وصول کرنے نہیں آئی، وہ بولی تو ایک بار پھر لہجہ سخت تھا، اور کاشان چونک کر اسے دیکھتا رہ گیا۔ آپ نے شاید مجھے پہچانا نہیں ہے، میں زاہد وقار کی بہن ہوں، اور آپ کے سامنے اس لیے موجود ہوں کہ آپ ایک بے بنیاد الزام جو میرے بھائی کے ماتھے پر لگا کر آپ نے اسے پولیس کے حوالے کر دیا ہے، اس سے ختم کر کے میرے بھائی کو آزاد کروائیں۔ اور کاشان کے چہرے کی دلچسپی حیرت میں بدلی اور اس کے بعد سنجیدہ تاثرات۔ زاہد وقار، تم اس کی بہن ہو؟ اب وہ سوال کر رہا تھا اور یمنا نے لرزتی ہوئی پلکوں سے اپنا سر ہاں میں ہلایا۔ وہ زاہد وقار کی بہن تھی اور یہاں اپنے بھائی کی آزادی کے لیے آئی تھی۔ دیکھیں، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، میرے بھائی کبھی بھی ایسا نہیں کر سکتے۔ آپ شاید جانتے نہیں ہیں کہ وہ کتنے شریف انسان ہیں۔ اپنے بھائی کا تذکرہ کرتے ہوئے ایک بار پھر اس کی آنکھیں بھیگ رہی تھیں اور کاشان نے دانت پیس کر اس کے قریب آتے ہوئے غرا کر اسے دیکھا۔ یعنی تمہیں لگ رہا ہے کہ میری بہن جھوٹ بول رہی ہے؟ میری نور جھوٹ نہیں بولتی، تمہارا بھائی ایک حیوان اور درندہ ہے جو اسے ہراس کرنا چاہتا تھا، وہ کہہ گیا، لیکن اس وقت اس کی آنکھوں کی سرخی بتاتی جا رہی تھی اور یمنا نے بھی اسی کے انداز میں سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ اور میں بھی قسم اٹھا کر کہہ سکتی ہوں کہ میرا بھائی کبھی بھی ایسا نہیں کر سکتا۔ وہ یہاں ڈرنے کے لیے نہیں آئی تھی، اسے معلوم تھا اگر ڈر جاتی تو مار دی جاتی۔ ٹھیک ہے، اگر تم یہ چاہتی ہو تو تم اپنے بھائی کو قید سے آزاد کروا لو گی، تو پھر ٹھیک ہے، اس کے بدلے تمہیں وہ کرنا ہوگا جو میں چاہوں گا۔ اپنی چمکتی ہوئی آنکھوں سے وہ اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا جس کے ذریعے زاہد وقار سے بدلہ لینا بہت آسان تھا۔ قید سے بھی زیادہ تکلیف وہ یا اس کی بہن کو چھین کر دے سکتا تھا۔ کیا مطلب؟ بہت اچھی طرح جانتی ہوں میں آپ جیسے امیر زادوں کو۔ اس نے اپنے ہاتھ کی مخروطی انگلی اس کی جانب بڑھائی اور زاہد نے اس کی انگلی کو تھام کر اس کا ہاتھ پشت سے ٹھکا دیا تھا۔ خبردار، آج تک ملک کاشان کے سامنے کسی نے انگلی اٹھانے کی ہمت نہیں کی۔ وہ اس وقت دونوں ایک دوسرے کے آمنے سامنے کھڑے تھے، اتنے قریب کہ دونوں کی گرم سانسیں ایک دوسرے کے چہرے کو جھلسا رہی تھیں۔ دونوں غصے اور نفرت سے ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھ رہے تھے اور کاشان کی اتنی قربت پر وہ کانپتے ہوئے اپنا وجود اس سے الگ کر گئی۔ اگر آپ نے میرے بھائی کی جانب انگلی اٹھائی تو میں بہت برا پیش آؤں گی، یاد رکھیے گا۔ اپنے روندے ہوئے لہجے میں بات کرتے ہوئے وہ اسے دھمکی دے رہے تھے، سراسر دھمکی۔ جب تک آپ میرے بھائی کو آزاد کروانے کی بات نہیں کریں گے میں یہاں سے نہیں جاؤں گی۔ پولیس، میڈیا، کسی کو بھی بلانا پڑا میں بلاؤں گی، لیکن میں یہاں سے نہیں جاؤں گی۔ پاؤں پٹک کر اس کے قریب سے گزرتے ہوئے وہ صوفے پر بیٹھ گئی اور ایک بار پھر وہ دلچسپی سے اس کے پھولے ہوئے چہرے کو دیکھتا رہ گیا۔ یہ تو میرے لیے اور اچھی بات ہے کہ تم یہاں سے نہ جاؤ، تمہارے بھائی کو بھی وہ تکلیف ہونی چاہیے جو مجھے ہو رہی ہے۔ میری بہن پر گندی نظر ڈال کر اس نے جو اذیت مجھے دی ہے میں اسے سود سمیت لوٹا سکتا ہوں۔ آنکھ دبا کر ذرا اس پر جھکتے ہوئے اس کی سانسوں کو اٹکا گیا اور اچھڑ کر دور ہوتی وہ اپنے بیگ میں پڑا ہوا چھوٹا سا تیز دھار آلہ نکالتی کاشان کی جانب بڑھا گئی۔ خبردار، میں آپ کو کاٹ کر کتوں کے سامنے پھینک دوں گی۔ پہلی بار کاشان ملک کو اس کی ٹکر کی لڑکی ملی تھی، ایک ایسی لڑکی جو آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھ سکتی تھی، ایک ایسی لڑکی اس کے سامنے سینہ ٹھوک کر کھڑی ہو جاتی۔ میں تمہارے بھائی کو آزاد کروا دوں گا، لیکن اس کے بدلے تمہیں اپنا آپ مجھے سونپنا ہوگا۔ وہ جو کچھ کر رہا تھا وہ بھی ہریسمنٹ تھی، لیکن وہ جانتی تھی زاہد وقار بغیر کچھ کہے یا کیے، یہ تو خدا بہتر جانتا تھا، لیکن گرفتار ہو گیا۔ اور ایک یہ شخص تھا، اگر اس کی عزت بھی لوٹ لیتا تو کوئی اس کی جانب انگلی نہیں اٹھا سکتا تھا۔ مطلب کیا ہے آپ کا؟ اس نے پوچھ لیا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ اتنی بڑی حویلی میں نہ ہی ملازمین نے ان پر توجہ دی اور نہ ہی نور دوبارہ اپنے کمرے سے باہر نکلے۔ اس کے لیے یہ عام سی بات تھی یا پھر وہ عادی ہو چکی تھی اپنے بھائی تیری زندگی میں ہونے والی ہلچل کی مقابل نے اس کا بازو تھام کر اسے کھڑا کیا
और फिर इसे घसीटते हुए बाहर ले गया। वो इसके साथ खींची चली जा रही थी। गाड़ी में से डालकर वो खुद ड्राइविंग सीट पर आकर बैठा। अगर तुम्हें शाम से पहले अपना भाई अपने पास चाहिए तो चुपचाप बैठी रहो। इसके खौफजदा होने पर चीखने चिल्लाने को नजरअंदाज करते हुए अपना हुक्म सादर करके वो इसे खामोश करवा गया और वो सर झुकाते हुए एक बार फिर रो रही थी, लेकिन इस शख्स के सामने नहीं। अपने दुपट्टे का पल्लू अपने चेहरे पर खींचते हुए वो अपने आंसुओं को बहने की इजाजत नहीं रही थी। ये जाने बगैर के मुकाबिल बड़ी बारीक बीनी से इसका जायजा ले रहा था। इस रोज इसे अपने फ्लैट पर लेकर आया। इज्जत के खौफ की वजह से इसका पूरा वजूद कांप रहा था, लेकिन इसने सोच लिया वो अपनी जान ले लेगी लेकिन अपनी इज्जत पर हर्फ नहीं आने देगी। अपने भाई को आजाद करवाएगी। वैसे इसे इसके हाल पर छोड़कर इसे मरता हुआ नहीं देख सकती थी। तुम्हें मुझसे निकाह करना होगा, मुझसे निकाह कर लो और इसके बाद तुम्हारा भाई तुम्हारे पास, इसे माफ कर दूंगा। खुदा जाने इसने क्या सोचकर फैसला किया, लेकिन ये फैसला इतना जल्दबाज था कि वो मुंह खोले से देखती रह गई। निकाह आपसे क्यों? इसके चेहरे पर मासूमियत भरी हैरत थी और आंखों में खौफ। देखो, अगर तुम मुझसे निकाह करोगी तो यहां से जा सकोगी, वरना तुम अभी भी मेरी दस्तरस में हो। वो इसे मुसलसल खौफजदा कर रहा था। मुझे हाथ भी लगाने की कोशिश मत कीजिएगा मलिक साहब। इसी छत से छलांग लगाकर सारी जिंदगी के लिए आपके मुंह पर कालिक लगा कर जाऊंगी। वो अंदर से घबरा रही थी, लेकिन अपनी घबराहट को जाहिर करना काशान मलिक के सामने इसके लिए बिल्कुल बेफायदा काम था। सिर्फ अपने भाई की जिंदगी और आजादी की खातिर इसे खामोशी तैयार करना पड़ी। निकाह कर लेने में कोई हर्ज नहीं था, वो बाद में खुला ले लेती, लेकिन एक बार इसका भाई इसके पास आ जाता वो दुनिया में बिल्कुल लावारिस थी। चंद दूर के रिश्तेदार जो बाप की वफात के बाद मुंह मोड़ गए। इसका वाहिद सहारा इसका भाई था, जिससे वो शदीद मोहब्बत करती थी, और इसी मोहब्बत की आड़ में इसने वो कदम उठाया जिसके मुतालिक किसी ने नहीं सोचा होगा। कुछ ही देर के बाद काशान मलिक ने काजी और गवाहों का इंतजाम कर लिया और वो इसे शॉल में खुद को लपेट कर बैठी, उंगलियों को चटखा रही थी। आंखें रोने के लिए बेताब थीं। दिल धड़क रहा था। आने वाले वक्त इसे खदशों का शिकार कर रहा था। इसके भाई ने कितने ख्वाब देखे थे इसकी शादी के लिए। इसका फर्ज निभाकर कामयाब होने के बाद वो अपनी जिंदगी की शुरुआत करना चाहता था, लेकिन यहाँ अपने भाई की जिंदगी की खातिर वो अपनी जिंदगी दांव पर लगा रही थी। न जाने कब निकाह शुरू हुआ। काजी साहब ने कहा इससे रजामंदी चाहिए। इसने बस गर्दन घुमाकर इस शख्स को देखा जो इसे देख रहा था, और फिर इकरार में सर हिलाते हुए हाथ बढ़ाकर निकाह नामे पर दस्तखत कर दिए। अपना सब कुछ इस शख्स के नाम कर दिया जो इस वक्त की नजर में सिर्फ और सिर्फ एक परिंदा था जो मजबूर लड़की को नोच खाने के लिए तैयार हो। निकाह के फौरन बाद आए हुए लोग और काजी फ्लैट से गायब हो गए। अब इसके सामने अकेली थी। जब इसकी कमर में हाथ डाले, इसे अपने करीब करते हुए वो इसके चेहरे पर फूंक मार गया। मेरी जिंदगी में आमद मुबारक हो। बेगम मौजजाती तौर पर जिंदगियों को बदलना इसे कहते हैं। इतने अरसे में क्या ऐसे रवैयों को समझना नहीं आया? वो जानती थी कि वो तंज कर है, लेकिन मुझे इस बदली हुई जिंदगी में जरा बराबर भी दिलचस्पी नहीं। सिर्फ अपने भाई के लिए मैंने निकाह किया और शाम से पहले मुझे मेरा भाई मेरे घर चाहिए। इसने फनकारते हुए कह दिया और काशान मलिक ने इसे गर्दन से दबोच कर अपने करीब करते हुए इसके लबों पर लब जमा दिए। दोनों के लब एक दूसरे से टकरा रहे थे। एक जानिब जहां जज्बात, जुनून और जिद थी, वहीं दूसरी जानिब सिर्फ और सिर्फ खौफ, अटकी हुई सांसें। इससे पहले कि वो इस शख्स के लम्स पर इसके हाथों ही मर जाती, इसे नरमी से खुद से दूर करता, वो लबों का कोना खींच कर मुस्कुराया और अपना सुर्ख चेहरा छुपाती वो आंसू हलक में उतार गए। आइंदा जुबान चलाने से पहले 1000 बार सोचना, ऐसे वार्न करता वो पलट कर बाहर निकल गया और वो किसी बुत की तरह खड़ी रह गई। कुछ देर के बाद ड्राइवर ने आकर इससे पैगाम दिया कि साहब का हुक्म है, आपको घर छोड़ दिया जाए, और गहरी सांस खारिज करती वो बाहर निकल आई। कुछ ही देर का खेल था और इसकी हैसियत बदल गई। वो यमुना वकार से यमुना काशान मलिक बन गई। खुदा जाने कब तक। इसके भाई ने नूर पर अगर गलत निगाह डाली तो ये सिर्फ इसका बदला था जो इसे सारी जिंदगी चुकाना था। वो वादा खिलाफी नहीं थी। तकरीबन 2 घंटों के अंदर अंदर जाहिद को आजाद कर दिया गया। सबसे पहले वो अपने घर आया।
वो दौड़ कर जाहिद के सीने में जा समाई। भाई आप कैसे हैं? 2 रातें गुजर गईं। इसका रो रो कर बुरा हाल था और जाहिद ने इसका चेहरा इसके माथे पर लब रख दिए। वो सिर्फ एक इल्जाम था, तुम जानती हो ना अपने भाई को। वो अपनी बहन के सामने भी शर्मिंदा था। 5 साल से वो मलिक ग्रुप ऑफ इंडस्ट्री में बड़े अच्छे ओहदे पर फायज था, लेकिन वो दिन इतना स्याह दिन था कि इस दिन ने इससे सारी रेपुटेशन छीन ली। इस दिन शायद किस्मत इस पर मेहरबान नहीं थी। वो कभी भी इस हंगामे को नहीं भूल सकता था जिसने बर्पा होकर इन दोनों बहन भाई की जिंदगी को तबाह और बर्बाद कर दिया। इसने जाहिर से छुपा लिया अपने और काशान के निकाह के बारे में। वो नई हिम्मत रखती थी अपने भाई को बताने की। इसे यूं लगता था अगर वो बताएगी तो इसका भाई टूट जाएगा, इसका मान टूट जाएगा। कल जो होता वो देख लिया था, लेकिन अगर इस खामोशी थी तो इसे भी खामोश रहना था। जाहिद को वैसे जॉब से निकाल दिया गया था, बल्कि इसकी रेपुटेशन इतनी खराब हुई कि 2-4 कंपनियों में और भी खाक छानने के बाद इसे जॉब नहीं मिली। और बरखुरदार शख्स जिसके हालात दिन ब दिन बिगड़ते चले जा रहे थे। इलाके में पहले जैसी इज्जत नहीं रही। लोग बातें करते, इसके पीठ पीछे सरगोशियां करते, सवाल करते और ये चीज इसे अंदर से तोड़ रही थी। लेकिन शायद वो नहीं जानता था कि अभी बहुत से इम्तिहान बाकी हैं। इस रोज इसका भाई घर पर नहीं था। वो हमसाई जमीला आपा के घर में यासीन पढ़ने गई थी। तकरीबन आधे घंटे के बाद जब वो वापस आई तो दरवाजे को बंद करके अपने कमरे में चली आई। शॉल उतार कर इसने बेड पर रखी थी। जब इसने पलट कर देखा, सोफे पर बैठा हुआ शख्स सिगरेट के कश लगाता बड़ी मोहब्बत से इसका जायजा ले रहा था, और वो इतना खौफजदा हुई कि बेख्तियार अपने सीने पर हाथ रखती दीवार के साथ टेक लगाकर बैठ गई। वो कोई जिन था या इंसान जो इस तरह नमूदार हुआ कि उसके लबों से आवाज तक नहीं निकली। आप यहाँ क्या करें? बड़ी मुश्किल के बाद संभल कर इसने कहा, और मुकाबिल ने लबों में दुबाए हुए धुएं को फिजा में तहलील किया। अपनी बीवी से मिलने आया हूँ। अजीब इंसान था वो, इसके सामने हाथ जोड़ती रही। खुदा का वास्ते मेरे भाई घर पर नहीं है, जा यहाँ से। आज वो शेर पहले की तरह दिलेर नहीं लगी। शादी से अपनी इज्जत का खौफ था, और इसके यूं मिन्नत करने पर इस शख्स ने आगे बढ़कर इसका बाजू पकड़कर इसे करीब खींच लिया। मुझे तुम्हारे भाई से फर्क नहीं पड़ता, तुम मेरी बीवी हो। झुककर इसके कंधे पर लब रखते वो जाज़बियत से इसकी आंखों में देखता गया। इससे पहले कि इसके साथ मजीद जिद लगाती, इसकी मिन्नत करती कि वो यहाँ से चला जाए। बाहर दरवाजे पर दस्तक हुई और इसकी रंगत जर्द हो गई। खुदा का वास्ता इस कमरे से मत आइएगा, आप यहीं रुके। ऐसे वहीं खड़ा करती वो दरवाजा बंद करके बाहर गई। इसके कदम पहली बार डगमगा रहे थे, चेहरा मुरझाया हुआ था और लब शिद्दत से दुआ कर रहे थे कि इसका भाई ना आया हो। दरवाजा खोल दिया इसने और सामने जाहिर ही खड़ा था। आज इसकी कोई भी दुआ कबूल होने वाली नहीं थी। सलाम करते हुए जाहिद घर में दाखिल हुआ। क्या हुआ, इतनी घबराई हुई क्यों हो? जाहिद इसके चेहरे की तरफ रात को देखते पहचान गया था। कुछ नहीं भाई, नहीं घबराई हुई नहीं हूँ। बड़ी मुश्किल से इसने अपने लड़खड़ाते हुए लहजे पर काबू पाया जब इसके कमरे का दरवाजा खुला और वो शख्स नमूदार हुआ, और जिंदगी में पहली बार इसने कबूतर की तरह आंखों को बंद कर लिया था, जैसे सामने खड़ी हुई मौत से आंखें न मिलाना चाहती। हमने इसकी सांस अंदर ही अटक कर रह गई। इसका भाई हैरत से मलिक काशान को देख रहा था और अपने भाई की पुश्त पर खड़ी हुई लड़की अपनी आंखों को बंद किए जमीन में गिरी जा रही थी। इसने ऐसा तो नहीं चाहा था कि हकीकत इस तरह इसके भाई के सामने आए। इसके बाद आंखें भीगने लगी जब इसने जाहिद की आवाज को सुना। तुम यहाँ क्या कर रहे हो मलिक? वो कल तक जो इसे अपनी हवस समझकर इसकी इज्जत करता था, आज इसे अपनी बहन के कमरे से निकलता हुआ देखकर सीखपा होकर इसकी जानिब बढ़ा और मलिक का शान सीने पर बाजू बांधे हल्का सा मुस्कुराया। ये तो तुम्हें अपनी बहन से पूछना चाहिए कि मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ। चमकती हुई निगाहों से इसने जाहिद की आंखों में देखा और जाहिद साकित रह गया। पलटकर एक बार अपनी बहन को देखने के बाद वो मलिक आशान के जानिब बढ़ा। खबरदार, पिछली बार तो तुमने तमाशा लगाया सो लगाया, लेकिन इस बार तुम मेरे घर में खड़े होकर मेरी बहन की जानिब उंगली भी उठाने की कोशिश मत करना। इसका बस नहीं चल रहा था कि मलिक उसका गिरबान पकड़कर 5 साल इसने मलिक के सामने सर झुकाकर काम किया। आज वो सर उठाकर बात करना चाहता था, सो कर रहा था। बहुत बड़ी भूल है तुम्हारी जाहिद कि मैं तुम्हारी
बहन के पास नहीं आ सकता, बल्कि दुनिया में वाहिद एक शख्स मैं ही हूं जो इसके पास आ सकता हूँ। इसकी जानिब हाथ बढ़ाकर वो इसे अपने पास आने का इशारा कर रहा था और जाहिद कुछ हल्का और इसके गिरेबान तक पहुंच गया। भाई भाई छोड़ दें इसे, छोड़ दें प्लीज। इसने आगे बढ़कर जाहिद को पकड़ लिया और हैरान परेशान जाहिद ने पलट कर यमुना को देखा। मैंने सुना है कि छोटे घरों के लोगों में बड़ी तहजीब होती है। घर आए दामाद का गिरेबान नहीं पकड़ते, लेकिन तुमने आज गलत साबित कर दिया। इसके कंधे पर हाथ रखता वो मजीद अपनी जहर आलूद अल्फाजों से जख्मी कर रहा था और जाहिद किसी बुत की तरह खामोश था, जैसे बोलने की ताकत ही सल्ब कर ली गई हो। शायद तुम्हारी बहन ने तुम्हें बताया नहीं कि तुम्हारी बहन मुझसे निकाह कर चुकी है, बीवी है ये मेरी। इसका हाथ थाम कर वो जाहिद के सामने खड़ा हो गया और वो सर झुकाए कांपती खड़ी रह गई। ये शख्स क्या कह रहा था यमुना? वो अपने किरदार पर लगी हुई तोहमत से नहीं घबराया था। अगर घबराया तो इस लड़की के फैसले हमसे, जो इसकी बेटी थी, बहन नहीं। वो इतना बड़ा मैं कदम उठा सकती थी, वो सोच भी नहीं सकता था। तुम्हारी बहन मेरी बीवी और मैं इसे लेने आया हूँ, अपने पास ले जाऊंगा। बीवियां भाइयों के घर में अच्छी नहीं लगती, बल्कि शौहरों के घर में अच्छी लगती हैं। उसका शौहर था और इस रोज इसे अपने साथ लेकर गया। ना चाहते वो चिल्लाई, बस इसने भाई से कहा कि वो अपने शौहर के साथ जाएगी और फिर इसने जाहिद की हारी हुई आंखों को देखा। वही आंखों से इसे जाता हुआ देख रहा था। इससे यूं लगा जैसे पहली बार इसके अंदर कुछ टूट रहा है। मकादिर एक बार फिर इसे शानदार हवेली में लेकर आया और खुद मुकद्दर के हवाले करते हुए बिल्कुल खाली थी। जिस तरह जाहिद इसे देखकर चौंका था, बल्कि इसी तरह नूर भी इसे देखकर चौंकी। ये कौन है भाई? आप इसे यहाँ क्यों ले आए हैं? अपने भाई के पहलू में खड़ी हुई लड़की को देखकर वो परेशान था। जब काशान के बोलने से पहले वो आगे बढ़ी। शायद तुम्हें अपने भाई ने बताया नहीं है नूर, मैं यमुना काशान मलिक हूँ, तुम्हारे भाई की बीवी और तुम्हारी भाभी और जाहिद वकार की बहन। यहाँ पर बुजदली का हाथ थाम कर वो इस शख्स को अपने मकसद में कामयाब नहीं होने दे सकती थी। भाभी क्या मतलब? भाई ये लड़की क्या कह रही है? आदत के मुताबिक बच्चों के अंदाज में बात करती वो लब निकाल कर भाई की जानिब बढ़ी और काशान ने एक तेज निगाह यमुना पर डाली, लेकिन इसकी नजरों की परवाह किए बगैर वो सीढ़ियां चढ़ती कमरे के जानिब बढ़ गई। इसी कमरे में जहां से इसे इस रोज इसने इस शख्स को निकालते हुए देखा था। नूर ने कितना बड़ा हंगामा खड़ा किया, इसने कौन कौन सी वजाहतें दी, ये बात वो नहीं जानती थी, लेकिन जब वो इससे बाजुओं से आकर दबा गया तब इसने सर उठाकर काशान को देखा और हल्का मुस्कुराई। तुम बहुत बड़ी गलती कर रही हो मुझसे टक्कर लेकर, सिर्फ अपने इस बदकिरदार भाई को बचाने के लिए जिसे मैंने तुम्हारे बदले माफ कर दिया, और अपने दोनों बाजुओं को छुड़वाकर 2 कदम दूर हुई। खबरदार मेरे भाई को बदकिरदार मत कहिएगा। आपके पास पैसे हैं, नाम है, मर्तबा है, तो किसी के भी किरदार को जान लेंगे। तुम्हारे भाई ने मेरी बहन की इज्जत पर हाथ डालने की कोशिश की है। वो इससे भी ऊंची आवाज में चीखा था। आपने देखा था? आपने अपनी आंखों से देखा था क्या? इस शख्स के लहजे पर ख्वाब ज्यादा होने के बावजूद वो 2 कदम दूर होकर फनकारी। नूर कभी झूठ नहीं बोल सकती, इसे मैंने पाला है, मैं इसे जानता हूँ। अपनी बहन की मोहब्बत में पागल हो गया। तो फिर आपने क्या किया? आपने जाहिद वकार की बहन पर निगाह डाली, इससे निकाह कर लिया, मामला बराबर हुआ, तो अब पीछा छोड़ दे इनका, बख्श दे मेरे भाई को। अपने दोनों हाथों को जोड़ पर इन पर माथा टिकाती वो कहकर करीब से गुजरने लगी थी कि मुकाबिल ने इसे थाम कर इससे अपने करीब कर लिया। एक लम्हे में ही इसकी टोन बदल गई। वो बड़ी हिम्मत से झुककर इसके चेहरे का जायजा ले रहा था। इतनी आसानी से छोड़ दो? अगर इसकी बहन से निकाह की है तो फिर कुछ हकूक भी बनते हैं मेरे। आंख दबाकर इसके करीब झुकते हुए दिल नशीन सरगोशियों से कहता जा रहा था और वो काम कर दूर हुई। मैं नहीं मानती इस रिश्ते को और ना ही इस कुर्बत को तस्लीम करूंगी। वो जिद में इससे 4 कदम बढ़कर थी। तुम तस्लीम करो या ना करो, आज तुम्हें तुम्हारे शोहर के कमरे में पहली रात है और पहली रात के कौन से फराइज होते हैं तुम बात को जानती होगी। कान के करीब झुककर सरगोशी करते हुए वो इसे वहीं छोड़कर पलट गया। मिला खाना इससे कमरे में देकर गई और कमरे से बाहर नहीं निकले। शाम के साए गहरे हो रहे थे। इससे अपने भाई की फिक्र थी, लेकिन इस बात का भी अंदाजा था
کہ اگر کاشان ملک اس کا شوہر بن چکا ہے تو ہم نے اسے ہر صورت اس کے ساتھ یہ رشتہ تسلیم کرنا ہے۔ نکاح جیسے بھی ہوا، لیکن طلاق کا داغ ماتھے پر لگا کر اپنے بھائی کی دہلیز پر بیٹھ کر اس کے لیے مشکلات پیدا نہیں کر سکتی۔ اس وقت بھی وہ بیڈ پر بیٹھی تھی، اپنے ہاتھ کی لکیروں کو دیکھ رہی تھی، جب کمرے کا دروازہ کھلا اور نور اندر داخل ہوئی۔ ویسے کچھ زیادہ ہی خواب پا لی میرے بھائی کے ساتھ کھڑے ہو کر آپ نے۔ وہ سراسر بدتمیزی کر رہی تھی۔ اس کے لہجے سے معلوم ہوتا تھا کہ وہ کس قدر بگڑی ہوئی امیر زادی ہے، جسے شاید اپنے بھائی کی محبت نے سرفراز بنا دیا۔ میں بھی دیکھتی ہوں کہ آپ میرے بھائی کی زندگی میں کیسے رہتی ہیں۔ اس نے اس لڑکی کے سامنے کوئی بھی جواب دینا ضروری نہیں سمجھا، بس اسے دیکھ کر چہرے کا رخ موڑ لیا اور دھمکیوں سے نواز کر نور تلملاتی ہوئی کمرے سے باہر چلی گئی۔ نہ جانے رات کے 9 بجے وہ کہاں سے کمرے میں داخل ہوا۔ کھانا کھایا تم نے؟ وہ پوچھ رہا تھا اور وہ چپ چاپ بیٹھی رہی۔ میں تم سے کچھ پوچھ رہا ہوں، اس نے دوبارہ اپنا سوال دہرایا۔ میں آپ کو کچھ بھی بتانا نہیں چاہتی، اپنے کام سے کام رکھیں۔ اپنے سے بڑے شخص کی شخصیت سے پریشان نہ ہو کر وہ اپنے وجود کو اس کے لیے مزید دلچسپ بنا رہی تھی۔ وہ مبہم سا مسکرا کر اپنا کوٹ اتارتا تھا، اس کے جائے پڑا تھا۔ کوئی بات نہیں، اب تھوڑا ٹائم اپنے شوہر کو دو گی تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ اس پر جھکا وہ اس کے لبوں کو فوکس کر رہا تھا، اور اس سے پہلے کہ وہ روکتی، نور دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی اور وہ دونوں ایک لمحے میں ایک دوسرے سے دور ہوئے۔ دونوں کے چہرے کی رنگت سرخ تھی اور نور بڑی کاٹدار نظروں سے اس لڑکی کو دیکھ رہی تھی۔ اتنا جلدی بدل گیا، بس بیوی آنے کی دیر تھی۔ وہ اپنے بھائی سے زیادہ دیر تو ناراض نہیں رہ سکتی تھی۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے میرا بچہ؟ وہ محبت سے ہاتھ کھول کر اس کی جانب بڑھا۔ آئیے آپ کو کافی پلاتی ہوں، اس کے بعد آپ سے ڈھیر ساری باتیں بھی کرنی۔ اس کا ہاتھ تھام کر وہ کمرے سے باہر جانے لگی، اور باہر جانے سے پہلے اس نے پلٹ کر یمنا کو دیکھا تھا، جیسے اسے وارن کر رہی ہو۔ وہ لڑکی کیا تھی، اسے کیا چاہتی تھی؟ یمنا کو بھی اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی تھی، لیکن اتنا تو ہوتا تھا کہ کچھ ایسا پر اسرار تھا جو اسے چھپایا جا رہا تھا، جس کا سامنے آنا نہ جانے کتوں کے پول کھول سکتا تھا۔ نور اس کے لیے کافی لے کر آئی، اس کے ساتھ مل کر کافی تھی، وہ دونوں باتیں کرتے رہے۔ اس نے نور کو یقین دلایا کہ یہ رشتہ ان دونوں کی رضامندی سے نہیں بلکہ ایک ضد کی بنیاد پر بنے۔ لیکن پھر بھی یمنا اس کی بھابھی ہے، آپ جانتے ہیں کہ میں اسے بھابھی تسلیم نہیں کروں گی۔ جس کے بھائی نے میرے ساتھ بات کو ادھورا چھوڑا، وہ اپنے آنسو صاف کرنے لگی، اور کاشان نے اسے اپنے ساتھ لگاتے ہوئے اس کے بالوں پر لب رکھے۔ اپنی بہن کو تکلیف میں دیکھنا اسے گوارا نہیں تھا۔ وہ کافی پی کر اپنے کمرے میں داخل ہوا۔ نہ جانے کیوں وہ پہلے سے زیادہ فریش نہیں تھا، سر بھاری ہو رہا تھا، یوں لگ رہا تھا جیسے اسے ابھی کے آ جائے گی۔ کمرے میں داخل ہوتے وہ بغیر اس کی جانب دیکھے بیڈ پر لیٹا، اور کچھ دیر کے بعد اس کی آنکھیں بند ہو گئیں۔ کچھ تھا عجیب، بہت عجیب۔ ساری ناراضگی کو پسے پش ڈالتے ہوئے اگلے دن زاہد سے ملاقات کرنے آیا۔ تقریباً 12 بجے کے قریب وہ کمرے سے باہر نکلی۔ اسے ملازمہ نے اسے زاہد کے آنے کے بارے میں بتایا تھا۔ وہ لپک کر اپنے بھائی کے سینے سے جا لگی۔ نور گھر پر نہیں تھی۔ اس نے بھائی کو ساری حقیقت کے بارے میں بتایا۔ زاہد اس کے پاس بیٹھا رہا جب تک کہ وہ سیڑھیاں اتر کر نیچے نہیں آیا۔ رات کی نسبت اب وہ فریش لگ رہا تھا، لیکن آنکھوں میں سر ڈورے تھے۔ تم جانتے ہو نا کہ تمہیں یہاں نہیں آنا چاہیے تھا، سرد نظروں سے زاہد کو دیکھتے ہوئے وہ کہہ گیا، اور زاہد نے سر اٹھا کر اس کا چہرہ دیکھا تھا۔ آپ شاید نہیں جانتے کہ آپ میری بہن کو لے کر آئے ہیں۔ میں آپ جیسے شخص کے چنگل سے اپنی بہن کو آزاد کروا کر ہی دم لوں گا، یاد رکھیے گا۔ اور وہ اچھا خاصا اس کے گلے پڑنے لگا۔ اپنے بھائی کو اسے جانے کے لیے کہہ دیا تھا۔ زاہد چلا گیا، لیکن اس کے جانے کے بعد بھی وہ افسردہ رہی۔ اگلے چند دنوں میں مکمل خاموشی چھائی رہی۔ جہاں کاشان بالکل خاموش تھا، وہیں نور نے بھی اپنے کمرے سے نکلنا ترک کر دیا، اور خود کو ملی ہوئی مہلت کو غنیمت سمجھتے ہوئے اس نے بھی خود سے کسی کو نہیں چھیڑا۔ لیکن یہ خاموشی ایسی خاموشی تھی جو طوفان سے پہلے کی خاموشی ہو۔ اس روز اچانک ملک کاشان پر ہونے والے انکشاف نے اسے ہلا کر رکھ دیا۔ اس کے ذاتی اکاؤنٹ میں سے ایک بڑی رقم ڈپازٹ ہوئی۔ اس کے چند ضروری فائل
بابا کی وصیت اور پراپرٹی کے چند کاغذات، ان سب چیزوں کا غائب ہونا شاید ایک ہی بار نہیں تھا، لیکن اسے اسی دن پتہ چلا کہ لاکھ کوشش کے باوجود وہ پتہ نہیں لگا پا رہا تھا کہ آخر یہ سب کچھ کرنے والا کون ہے۔ بھٹک بھٹک کر اس کا شک اس لڑکی پر جا رہا تھا۔ یہ زاہد اسے یوں لگ رہا تھا جیسے وہ دونوں مل کر اس کے ساتھ کوئی گیم کھیل رہے ہوں، صرف اس کی دولت کی خاطر۔ اس لیے آئے روز گزرتے ہوئے دیوار کے ساتھ لگا کر وہ دھاڑا، اگر تم مجرم ہوئی تو میں تمہارا گلا کاٹ دوں گا، یاد رکھنا۔ اور اپنی روتی ہوئی آنکھوں سے اس شخص کو دیکھتی وہ خاموش کھڑی رہی۔ کچھ تھا جو بہت پراسرار طریقے سے کیا جا رہا تھا۔ اس روز وہ ڈرائیور کے ساتھ زاہد کے گھر چلی گئی۔ اس گھر میں رہ کر وہ کوئی بھی الزام اپنے سر پر نہیں لے سکتی تھی۔ اگر وہ شخص پاگل ہو چکا تھا تو اپنے پاگل پن کا علاج خود کرتا۔ وہ رات حویلی پر اتری ہوئی آخری رات تھی جس رات کی شروعات باقی راتوں جیسی ہوئی۔ اس نے اپنا کاپی کا کام مکمل کیا اور کمرے میں چل آیا۔ آج گھٹن تھی، بے چینی تھی، لیکن یہ بے چینی اور طرح کی تھی۔ اپنے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے وہ کچھ دیر ادھر سے ادھر چکر کاٹتا رہا اور پھر بیڈ پر آ کر اس کی آنکھیں آہستہ آہستہ بند ہونے لگیں، کیوں جیسے اس پر کوئی طلاسم بھونکا جا رہا تھا۔ یہ سونے کا وقت نہیں تھا بلکہ بیدار ہونے کا وقت تھا، اور رات کی کسی پہر کو حقیقت میں بیدار ہوا۔ اس کے کمرے کے دروازے پر ہلکی سی دستک دی گئی اور جیسے اس کا نام پکارا گیا۔ وہ باہر نکلا تو گلزمان اس کا انتظار کر رہی تھی۔ اسے وہیں چھوڑتا وہ سیڑھیاں اتر کر آئی۔ جب اس نے راہداری ایسے گزر کر داخلی دروازے کی جانب جاتی ہوئی لڑکی کو دیکھا، اس کے ہاتھ میں چند مزید کاغذات تھے، بیگز، بڑی بیہودہ ڈریسنگ میں وہ بغیر کسی خوف کے باہر جا رہی تھی، جیسے باہر کوئی اس کا انتظار کر رہا ہو، اور وہ بھی اس کے پیچھے پیچھے باہر نکل آیا۔ نہیں، باہر لاؤنج میں اس نے اذلان قریشی کو کھڑے دیکھا، ثاقب قریشی کا بیٹا جو اس کے باپ کے سنگین دشمنوں میں شمار ہوتا ہے۔ اس کی بہن اذلان قریشی کی جانب بڑھ رہی تھی اور اذلان نے اسے دیکھ لیا۔ اس ساتھ پہلی بار اس پر انکشاف ہوا کہ جس بغاوت کو وہ باہر ڈھونڈ رہا تھا وہ بغاوت تو اس کے گھر میں پائی جاتی تھی۔ اس کی بہن بغیر کسی خوف کے اس اجنبی کی جانب بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ اس نے اذلان کا گریبان پکڑ لیا۔ تمام ازمین وہ پہلے ہی خبردار کر چکا تھا۔ اذلان کی جانب سے دی گئی رقم سے زیادہ کثیر رقم اور وفاداری کی قیمت تھی۔ اس نے بس کچھ نہیں سوچا، وہ اذلان کو مارتا گیا جب تک اس کے سرخ سیال اس کے منہ اور ناک سے باہر نہ نکلے۔ تمہاری اتنی ضرورت ہے کہ تم میری پر ہاتھ ڈالو، میری بہن کے ساتھ مل کر میرے ساتھ دھوکہ کرنے کی کوشش کرو، تمہاری ہمت کیسے ہوئی میرے گھر میں قدم رکھنے کی؟ اسے مارتا چلا گیا۔ اس کی بہن کی چیخ و پکار اس کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ اذلان قریشی نڈال ہو کر اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھے ہاتھ جوڑ گیا۔ میں نے سب کچھ اپنے باپ کے کہنے پر کیا، مجھے تمہاری بہن سے کوئی لگاؤ نہیں ہے، میں سب کچھ واپس کر دوں گا، مجھے جانے دو۔ اسے یقین تھا آج وہ شخص کے ہاتھوں مارا جائے گا۔ اگر دوبارہ تو مجھے نور لین کے آس پاس یا میرے گھر کے قریب بھی نظر آئے تو تم نہیں جانتے میں تمہارے ساتھ کیا کروں گا۔ اس نے پسٹل اس کے ماتھے پر پھنکارتے ہوئے آخری وارننگ دے کر اس کی آنکھوں میں دیکھا، اور اذلان قریشی اپنا ٹوٹا ہوا وجود سنبھال کر وہاں سے دوڑا۔ پہلی بار اس نے بے تحاشا سرخ آنکھوں سے پلٹ کر بہن کو دیکھا اور اس کے منہ پر ایک زناٹے دار تھپڑ دے مارا۔ اس پر وہ کبھی شک نہیں کر پایا، اس کی بہن بھی اسے جھوٹ بول سکتی ہے، اور یہی تو ہوتا ہے، کبھی کبھی ہمارے قریبی رشتے ہمیں اندھا کر دیتے ہیں، اور اس اندھیرے میں گم ہو کر اپنا نقصان کرتے۔ اس نے بھی اپنا نقصان کر لیا۔ جب پہلی بار اچانک اس کی بہن نے زاہد وقار پر الزام لگایا، تب بھی اس نے اس طرح ہنگامہ کھڑا کر کے زاہد کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی معصوم بہن بھی۔ لیکن شاید قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ وہ لڑکی جب اس کے قریب سے قریب تر چلی آئی تب اس پر نئے انکشافات ہونے لگے۔ وہ اس بات پر حیران تھا کہ وہ راتوں کو یوں سوتا ہے کہ اس سے اپنے قریب لیٹی ہوئی لڑکی کے بارے میں کچھ معلوم ہی نہیں ہوتا، اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، وہ کیا کر رہا ہے، اور اگلا دن اسے اسی طرح بےتاب کرتا کہ یہ رکھتا ہے۔ آج آہستہ سے اس نے جانا تھا کہ کاغذات غائب ہونے لگے، اسٹڈی میں رکھی ہوئی فائلیں، اس کے ہاتھ میں لانے والے سارے لوگ اسے بدگمان ہونے لگے، آہستہ آہستہ رقم اس کے اکاؤنٹ سے ٹرانسفر ہونے لگی، اور یہ سب کچھ کرنے والی اس کی بہن تھی۔
जॉन कुरैशी के साथ मिलकर इसके इशारों पर चलकर सारी दौलत हत्या कर अपने भाई का नुकसान करना चाहती थी। और वजह थी अजलान कुरैशी के दिखाए हुए ख्वाब और वो मोहब्बत जो कभी इससे कर ही नहीं पाया, ना ही कर सकता था। इस मोहब्बत ने इस लड़की को इतना नुकसान पहुंचा दिया। आज जब इसे हकीकत मालूम हुई तो अपने भाई की डांट मार और बेयकीनी से ज्यादा तकलीफ इसे इस बात की थी कि इसने मोहब्बत की थी। ये कच्ची उम्र के पक्के जज्बे थे जिन्होंने इसे पागल कर दिया और बाप जैसे भाई के खिलाफ खड़ा कर दिया। वो अपने कमरे में आया तो अपने बालों को मुट्ठी में दबोचकर पहली बार हारते हुए अंदाज में फर्श पर बैठा था, बिल्कुल इस तरह जिस तरह वो लड़की बैठ जाया करती। हर तरह से नाउम्मीद होकर वो कैसे अपने भाई को बचाने के लिए आई। इसने कैसे बड़े इलाके के सामने जाहिद पर इल्जाम लगाया। सब कुछ इसकी आंखों के सामने चल रहा था, बेयकीनी और सिर्फ बेयकीनी थी। यह सिर्फ एक रात की तकलीफ नहीं थी, आने वाला पूरा हफ्ता इसने इसी कमरे में गुजार दिया। नूरलैन न जाने कितनी बार इसके पास आई माफी मांगने के लिए, लेकिन वो इससे मिलना ही नहीं चाहता था। अपने अंधे एतमाद की तकलीफ का जाला इतनी जल्दी नहीं था। हर तरफ से बेबस होकर इस रोज पहली बार जाहिद और यमुना से मिलने के लिए चली गई। वो हैरान और परेशान से देखती रह गई। वो तो समझी थी कि इसके चले जाने के बाद वो शख्स अब सुकून में है, अपना बदला लेकर इसे फरामोश कर चुका है। लेकिन वहां इतने बड़े हंगामे खड़े हो गए कि यमुना रोते हुए इसे बता रही थी और वो बस चुपचाप बैठी रही। यहाँ क्या करने आई हो? जाओ अपने घर में। कमरे में दाखिल होने वाला जाहिद धाड़ा तो यमुना आगे बढ़कर इसका बाजू पकड़ा और इसे बाहर ले गई। वो मेहमान है और सबसे बढ़कर वो उस शख्स की बहन है जो आपकी बहन का मुहाफिज है। जाहिदा था इसे काशान के जंगल से आजादी दिलवा दे, लेकिन अपनी बहन की आंखों में जलते हुए अजीब से दिए से बेताब किए हुए थे। वो किस तरह रातों को जाकर बेकरार रहती, किस तरह इस शख्स के आने का इंतजार करती रहती। इसे मालूम था शायद ये इसे निकाह का असर था कि वो इसके मुतालिक सोचने लगी थी, इसकी कुर्ब को महसूस करने लगी थी। वो शाम जब नूर इसके घर से जाने लगी तो न जाने इसके साथ वो भी चली गई। इसे जाहिर से इजाजत ली और वो खामोश रह गया। एक शख्स अगर आपको तकलीफ देता है तो हक तो यही बनता है कि आप इसे तकलीफ में देखकर खुश हो, लेकिन न जाने क्यों इसका दिल उदास था। वो कमरे में दाखिल हुई तो सोफे पर बैठा हुआ इसके हाथ में कुछ फाइल्स थी। शायद अभी वो कोई मीटिंग अटेंड करके आया। इसने पलट कर यमुना को देखा और फिर देखता रह गया। बेख्तियार फाइल साइड पर करते हुए वो इसके सामने आ गया। तुम वापस आ गई हो, इससे बेयकीनी से कह दिया और यमुना ने सीने पर बाजू लपेट लिया। जी, क्योंकि मुझे अंदाजा था कि मेरे शौहर को मेरी जरूरत नहीं है। शायद वो मुझे सारी जिंदगी लेने के लिए ना आते और शर्मिंदा होकर रह गया। ऐसा नहीं है। आज उसकी आंखों में वो चमक नहीं थी, लहजे में मगरूरी नहीं थी, बस शर्मिंदगी थी। मुझे लगा कि शायद मुझे खुद के काबिल ना समझते हुए अब तुम मेरे घर में लौट कर ना हो। इख्तियार इसके चेहरे को थामते हुए बेकरारी से कह गया और यमुना का दिल इसके लम्स पर धड़का। क्या इतना आसान है किसी से रिश्ता बनाकर इसे भूल जाना? वो पूछ रही थी और नफी में सर हिलाता वो इसके माथे से माथा टिका गया। तुम जानती हो तुमने मेरी नजर में अपने मयार को कितना बुलंद कर लिया। तुम इस शख्स के पास हो जिसके पास लौटना तुम्हारा हक नहीं बनता। वो इकरार कर रहा था, चाहे इतनी अजियतों के बाद भी। अकल ठिकाने आ गई और यमुना ने आगे बढ़कर इसके सीने पर सर रख लिया। अब इसे क्या बताती कि अगर दिल में बस होता तो वो रूठ कर बैठ जाती, लेकिन जहां दिल ही मुखालिफ हो जाए वहां सारे रिश्तों को साइड पर करते हुए इसे एक शख्स का इंतखाब करना पड़ता जो आपका महरम होता है। कितने दिनों में इसे सुकून नहीं आया और आज सिर्फ सुकून था। बड़ी जाज़बियत से इसके लबों पर झुकता हुआ वो अपनी मोहब्बत की मोहर सब्त कर गया और सुकून से आंखें बंद कर दी। यमुना ने इसे सुकून देना चाहा। दो दले की ताल पर धड़क रहे थे। वो जानती थी कि नूर से गलती हो गई और इन लोगों में से नहीं थी जो रिश्तों के दरमियान दरारें डालकर इन्हें एक दूसरे से अलग कर दे। इसे यकीन था वो नूर के साथ इसे मनाने में कामयाब हो जाएगी। वो जाहिद के दिल से भी बदगुमानी निकालने में कामयाब हो जाएगी। कौन जानता था कि मोहब्बत की शुरुआत करने वाले 2 दिन आइडियल कपल बनकर उभरेंगे, जिनके दिल में एक दूसरे के लिए धड़केंगे। वो रिश्ता सिर्फ एक जिद और बदले में बनाया गया इतनी मजबूत बुनियाद रखता था कि दाद तलब बन जाए।
کوئی نہیں جانتا کہ نور العین سکندر کے مقدر میں کیا لکھا ہوا تھا۔ وہ سرفراز انسان جسے دنیا زاہد وقار کے نام سے جانتی تھی، یا پھر ساری عمر کا پچھتاوا، یہ تو صرف خدا جانتا تھا۔